Assalamu alaikum, everyone. I am Dr. Ifat here. Thank you very much for inviting me here. I am here to share my story, to share the story of my daughter, Alishba, Sayyida Alishba Aminuddin. Let me introduce to her. Alishba is my daughter. Alishba is an artist. Alishba is a social entrepreneur. Alishba can speak 5 languages, including German, French, and Italian. Alishba is a CEO and the founder of Alishba Satin Cafe. Alishba recognized 3 times by the United Nations. She is the first Pakistani जिनको United Nations ने 3 दफ़ा recognize किया. And Alishba is born with a syndrome, which is called Down syndrome. Alishba Down syndrome के साथ पैदा हुई. This is a story, this is a struggle. It started last 320 years से जो चल रही है. Inclusion की, acceptance की. बहुत दफ़ा इन कानों ने सुना ये कुछ नहीं कर सकती. बिग क्रॉस, शी इज़ डूइंग वेल माशाल्लाह. बहुत दफ़ा इन कानों ने सुना कि ये तो बात ही नहीं कर सकेगी. अ बिग क्रॉस, शी कैन स्पीक 5 लैंग्वेजेस. बहुत दफ़ा ये कहा गया कलर नहीं पहचानेगी, अलिशबा आर्टिस्ट है. बहुत सारी चीज़ें जो हैं आपको पता है हमारे माशरे में, हमारी सोसाइटी में, जब एक इंडिविजुअल स्पेशल नीड के साथ पैदा होता है तो जो बिहेवियर, जो अगलीनेस, शायद जब वो छोटा होता है तो उसको उस वक्त भी फील हो रहा होता है, लेकिन उसके साथ जो उसके पेरेंट्स उस चीज़ से गुजर रहे होते हैं वो बहुत तकलीफ़दा होता है, वो बहुत पेन के साथ होता है. मैंने हमेशा उस पेन को स्ट्रेंथ में कन्वर्ट किया. जब जब मैंने सुना कि नहीं कर सकती, मेरा यकीन और जो है मजबूत हुआ और स्ट्रेंथ मैंने फील की कि नहीं, अलिशबा कर सकती है, अलिशबा सब कुछ कर सकती है. इसमें कुछ फैक्टर्स थे इस 23 साल की जर्नी में. शी इज़ माशाल्लाह 23 ईयर्स ओल्ड, जो मैं आज आप लोगों से ज़रूर डिस्कस करूँगी. मैंने उसको स्ट्रक्चर किया हुआ है. सबसे पहली चीज़ थी एक्सेप्टेंस. ये कहानी शुरू होती है एक्सेप्टेंस से. ये कहानी शुरू होती है एक्सेप्टेंस पेरेंट्स की तरफ से. जब हम एज अ पेरेंट्स ही एक्सेप्ट नहीं करते तो फिर हम उनके लिए कुछ कर नहीं सकते. जब हम उन्हें एक्सेप्ट कर लेते हैं अपने बच्चों को, चाहे वो चैलेंजेस के साथ हो, चाहे वो नहीं हो, नॉर्मल बच्चे हों, पेरेंट्स का अपने बच्चों को एक्सेप्ट करना बहुत ज़रूरी है. जब हम एज अ पेरेंट्स बच्चों को एक्सेप्ट करते हैं तो फिर सोसाइटी भी एक्सेप्ट करती है, फैमिली भी एक्सेप्ट करती है. तो एक्सेप्टेंस इज़ द की. सेकेंड, नॉलेज. नॉलेज इज़ अ पावर. मैंने अपनी हायर एजुकेशन अपनी शादी के बाद कंप्लीट की, ऑफ कोर्स विद द सपोर्ट ऑफ माय हस्बैंड एंड विद द सपोर्ट ऑफ माय फैमिली. PhD मैंने शादी के बाद ही किया, सारा हायर एजुकेशन अपना. एट दैट मोमेंट आज मैं जब इस बात को सोचती हूँ तो कुछ ये इस तरह से था कि कहा तो जाता है नॉलेज इज़ पावर, बट मेरे लिए नॉलेज इज़ अ मैजिक, एजुकेशन इज़ अ मैजिक. पढ़ मैं रही थी, बढ़ अलिशबा रही थी. सीख मैं रही थी, आगे अलिशबा को फ़ायदा हो रहा था. मेरी नॉलेज डायरेक्टली अलिशबा की ज़िंदगी को बेहतर बना रही थी. अपॉर्चुनिटीज़ के दरवाजे खुल रहे थे. मेरा जो माइंड सेट है वो तब्दील हो रहा था. मेरे लेंसेज चेंज हो रहे थे. मेरा ज़िंदगी को देखने का नज़रिया, अलिशबा को देखने का पर्सपेक्टिव चेंज हो रहा था. उसकी वीकनेसेस स्ट्रेंथ में तब्दील होते हुए मैं महसूस कर रही थी. और ये सब कुछ था. नॉलेज इज़ अ पावर. सो माई मैसेज, एक्सेप्टेंस. सेकेंड, तालीम बहुत ज़रूरी है, ख़ास तौर पर लड़कियों के लिए. अगर तालीम याफ्ता माएँ होंगी तो हम तालीम याफ्ता कौम तैयार करेंगे. तालीम याफ्ता माएँ, पढ़ी लिखी माएँ अपने बच्चों के चैलेंजेस को समझेंगी. पढ़ी लिखी माएँ फोर्स नहीं करेंगी. पढ़ी लिखी माएँ डिप्रेशन में नहीं जाएंगी. वो अपने बच्चों की वीकनेसेस, स्ट्रेंथ दोनों को समझेंगी और उनको आगे बढ़ाएंगी. तो इज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल. माई एजुकेशन इज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द अलिशबा's प्रोग्रेस. थर्ड, द इम्पॉर्टेंट पॉइंट, हैप्पीनेस and the quality of your child. ये बहुत ज़रूरी है एज एन इंडिविजुअल कि हम सब अपने आप के ऊपर काम करें. दिस इज़ अ टफेस्ट जॉब. हमारे पास इतना टाइम ही नहीं होता सेल्फ अवेयरनेस का. हमें पता ही नहीं होता कि हमारी स्ट्रेंथ क्या है. और यही चीज़ फिर हम एज अ पेरेंट्स या एज अ सिबलिंग्स या एज अ फैमिली मेम्बर्स भी नहीं इसके ऊपर इतना फोकस कर रहे होते. आपके पास अल्लाह ताला ने बेतहाशा सलाहियतें दी हैं. आप अशरफुल मखलूक़ात हैं. अपनी स्ट्रेंथ को पहचानिए, अपनी क्वालिटीज़ को पहचानिए. एज अ पेरेंट्स भी हमें चाहिए कि हम अपने बच्चों की उन शौक़ को प्रमोट करें जिनको वो करना चाहते हैं. जब आपका शौक़ आपका काम बन जाता है तो वो इंजॉयबल हो जाता है. फिर आप पीस ऑफ एक्सीलेंस और पीस ऑफ एक्सेलेंस प्रोड्यूस करते हैं. एवरेज काम हमेशा वही होते हैं जिसमें हमारा दिल नहीं होता. जहाँ हमारा दिल होता है वहाँ सब कुछ होता है. तो
تو اپنی کوالٹیز کو پہچانیے, اپنے آپ کو پہچانیے. فرام دا ویری بگننگ مجھے یہ پتا تھا کہ الشبا کو آرٹ میں دلچسپی ہے, اس کا انٹرسٹ نظر آ رہا تھا. ایز اے پیرنٹس ہم نے اس کو پروموٹ کیا. پھر ہم نے دیکھا کہ اس کو لینگویجز کے اندر دلچسپی ہے. ایز اے پیرنٹس ہم نے اس کو پروموٹ کیا, اس کو سپورٹ کیا. سیکھا اسی نے, صرف ہماری سپورٹ اس کے ساتھ تھی. اس کے بعد میں آپ کو ضرور ایک چیز ہائی لائٹ کرنا چاہوں گی, کیونکہ یو آر دا کریکٹ آڈینس فار می. انکلوژن میٹرس, نو ون لیفٹ بہائنڈ. انکلوژن کو پروموٹ کریے. آپ جس کیپیسٹی میں بھی ہیں, پلیز میک شیور کریے کہ آپ کے ارد گرد کے لوگ تنہائی محسوس نہ کریں, اپنے آپ کو الگ محسوس نہ کریں, سب کو ساتھ لے کے چلیے. انکلوژن اسٹارٹ ہوتی ہے گھر سے. جب ہم فیملی میں انکلوژن کا کانسیپٹ لے کر آتے ہیں, جب ہم سب کو موقع دیتے ہیں کہ وہ سب اپنے آئیڈیاز لے کر آئیں, ہم سب کو انکلوڈ کرتے ہیں, تو وہیں سے انکلوژن ایکسیپٹنس کے ساتھ ہی اسٹارٹ ہوتی ہے. دس از اے ویری نیئر ٹو دا ایکسیپٹنس. انکلوژن اسٹارٹ ہوتی ہے یونیورسٹیز میں, کالجز میں, اسکولس میں. جب ہمارے ساتھ بچے, جیسے ابھی بتایا مجھے جب بھی ہمارے ساتھ تھے, کہ بچپن میں ان کو صرف ایک ورڈ جو انہوں نے سنا کہ بچے نے کہا کہ اس کا ہاتھ نہیں ہے, تو یہ چیزیں بہت افیکٹ کرتی ہیں. یہ گھر سے اسٹارٹ ہوتی ہیں. اگر ہمارے بچے اسکولوں میں انکلوسیو ایجوکیشن حاصل کریں گے, تو وہ کل جب وہ اپنی جاب پہ دیکھیں گے کہ ایک بچہ سنڈروم کے ساتھ ہے, یا ایک بچہ کسی فزیکل چیلنجز کے ساتھ ہے, کوئی بھی انڈیویجول, تو وہ کبھی بھی اس کو انکمفرٹیبل نہیں کریں گے, کبھی بھی وہ اس کو اسٹیئر نہیں کریں گے, وہ اس کو انکلوڈ کریں گے. تو پلیز پروموٹ انکلوژن. کوشش کریے کہ لوگوں کو ایکسیپٹ کریے, ان کی ویکنیسز کے ساتھ, ان کی اسٹرینتھ کے ساتھ. ہمیں انکلوژن کے اوپر کام کرنا پڑے گا. اب یہ ہمیں نارملائز کرنا پڑے گا. تو میری پوری جو 23 سال کی جرنی ہے الشبا کے ساتھ, وہ اسی میسج کے ساتھ ہے کہ انکلوژن میٹرس. نہ ہی صرف اسکولوں میں, بلکہ آپ کی جتنے بھی تعلیمی ادارے ہیں, اسکول, کالج, یونیورسٹیز, اس کے علاوہ جو ہماری ورک فورسز ہیں, ہماری انڈسٹریز ہیں, ہمارے بینکس ہیں, ہمارے کارپوریٹ سیکٹر ہیں, ہمارا میڈیا, ایچ اینڈ ایوری واک آف لائف. آپ کیسے کسی کو زندگی سے یا کسی بھی کام سے الگ کر سکتے ہیں؟ آپ کیسے ایکسکلوڈ کر سکتے ہیں؟ وی ہیو نو رائٹ ٹو ایکسکلوڈ اینی ون. سب کا رائٹ ہے ایک اچھی زندگی گزارنا. ہر انڈیویجول کا رائٹ ہے زندگی کی ساری اپارچونیٹیز کو حاصل کرنا اور اپنی زندگی کو بہترین طریقے سے گزارنا. سو آئی ایم سو ہیپی کہ میں یہاں پر اپنی کیپیسٹی تو میری ایک ہے, یہ آئی ایم اے پروفیسر ایٹ اقرا یونیورسٹی, اور میں الشبا کے آرٹ اینڈ کیفے کی کو فاؤنڈر بھی ہوں. لیکن آئی ایم سو ہیپی کہ آئی ایم ہیئر ٹو شیئر دا اسٹرگل آف الشبا. بہت سارے چیلنجز آئیں گے زندگی میں, بہت سارے چیلنجز آتے ہیں, بٹ اگین وی آر ہیئر ٹو بریک آل دا ہرڈلس, ٹو بریک آل دا تھنگس. ہمیں اسی اسٹرگل کو لے کے چلنا ہے. انکلوژن میٹرس. تھینک یو ویری مچ.